मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में बड़ी अहम हैपनिंग्स हुई हैं और इन डेवलपमेंट्स के नतीजे में जो बड़ी खबरें जनरेट हुई हैं, उन खबरों की तफसीलात इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। तो किसी खबर का इब्तिदाइया नहीं होगा हमारे इस ब्लॉग में, लेकिन आपसे ये दरख्वास्त ज़रूर करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्रोग्राम के आगाज़ में तारीख नहीं बताई, तो आज 19 नवंबर है, दिन है बुध का और साल 2025। तो नाज़रीन, पहली खबर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की लीगल टीम का जो हिस्सा है, इमरान खान साहब के जो वकील हैं खालिद यूसुफ चौधरी, वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे थे कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान का जो 190 मिलियन पाउंड केस में कन्विक्शन के खिलाफ जो अपीलें हैं, उन अपीलों की फौरी समाअत के लिए उन्होंने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के स्टार ऑफिस से मुलाकात की है। और इस मुलाकात के बाद खालिद यूसुफ चौधरी ने साफियों के साथ गुफ्तगू में ये कहा था, ये दावा किया था कि ये अपीलें कल समाअत के लिए फ़िक्स होने जा रही हैं। लेकिन जिस वक्त नाज़रीन प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी तक इमरान खान साहब का 190 मिलियन पाउंड केस का जो मुकदमा है, कन्विक्शन के खिलाफ अपीलें हैं या फिर जो कन्विक्शन सस्पेंशन की जो मुतफरक दरख्वास्तें हैं, कोई किसी किस्म का मुकदमा या मुतफरक दरख्वास्त या अपील जो है उसे कल की समाअत के लिए फ़िक्स नहीं किया गया है। लेकिन एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई है कि जो वज़ीर कानून है आज़म नज़ीर तारड़ साहब और उनके साथ जो अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान साहब हैं, वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचे थे। और हाई कोर्ट में आप जानते हैं कि वफाकी आइनी अदालत जो है वो फंक्शनल हो चुकी है। तो आइनी अदालत के जो सरबराह हैं चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, उनके साथ वज़ीर कानून की और अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान की मुलाकात हुई है। अब ये मुलाकात किस मामले से मुतल्लिक थी, इस मुलाकात में कौन से अमूर जो है वो ज़ेर बहस आए हैं, डिस्कस किए गए हैं। लेकिन इस मुलाकात को लेके जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो चहमुगहियाँ चल रही हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की राहदारी में बातें हो रही हैं कि एक्सपेक्टेड ये है कि आइंदा आने वाले दिनों में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसे उसकी पुरानी बिल्डिंग में G10 में मुंतकिल कर दिया जाएगा और जो वफाकी आइनी अदालत है उसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो नई बिल्डिंग है उसमें मुकम्मल तौर पे जो है उसको बसा दिया जाएगा, उसको सेटल कर दिया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ नाजरीन 17 नवंबर के कुछ फैसले हैं जो कि वफाकी आइनी अदालत के जो जजेस हैं उनकी जानिब से किए गए हैं। और ये जो फैसले हैं, बल्कि फैसलों की हैट्रिक है वफाकी आइनी अदालत के जजेस की। ये फैसले आज मंजर आम पे आए हैं, ये फैसले आज पब्लिक हुए हैं। अब फैसले क्या हैं? पहले तो नाजरीन आपको पता है कि जब भी कोई चीफ जस्टिस आता है, आने के बाद वो अपने रजिस्ट्रार लगाता है, वो अपना सेक्रेटरी टू चीफ जस्टिस लगाता है। लेकिन उसके साथ साथ चीफ जस्टिस जो है वो तमाम जजेस का फुल कोर्ट इजलास भी समन करता है और उस इजलास में जो एक डायरेक्शन होती है, जो एक मैनिफेस्टो आप कह लें कि नए चीफ जस्टिस का जो मैनिफेस्टो होता है, वो अपना एजेंडा, अपना मंशूर जो है अपने अदालत के जजेस के सामने रखता है। तो आइनी अदालत तो पहली मर्तबा क़याम उसका अमल में लाया गया है। अमीनुद्दीन खान साहब इस अदालत के पहले चीफ जस्टिस हैं। तो जो 7 जजेस की तादाद थी, जब 17 नवंबर को वो मुकम्मल हो गई, 2 जजेस जस्टिस रोज़ी खान साहब और जस्टिस इरशाद हुसैन शाह साहब ने अपना हल्फ उठाया। तो तादाद 7 आईनी अदालत की मुकम्मल होने के बाद चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने फुल कोर्ट यानी तमाम जजेस का इजलास बुला लिया। अब इस इजलास से पहले नाजरीन जो मुख्तलिफ बातें हो रही थी, बल्कि आज ये खबर पब्लिक होने से पहले भी ये बातें इस्लामाबाद की कमरा अदालत नंबर 2 जहाँ पे अमीनुद्दीन खान साहब अपना बेंच लगाते हैं, अपनी अदालत लगाते हैं, उसके बाहर भी हो रही थी कि यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट के वकला आईनी अदालत में पेश हो रहे हैं, ये कैसे पेश हो सकते हैं। कानून के मुताबिक जो वकला की रजिस्ट्रेशन है वो तो सुप्रीम कोर्ट की है। सुप्रीम कोर्ट के वकला नीचे हाई कोर्ट में पेश हो सकते हैं, लोअर कोर्ट्स में पेश हो सकते हैं, लेकिन वफाकी आईनी अदालत में वकला किस हैसियत में उनका जो अदालत के सामने अपेयर होना है, उसकी आईनी और कानूनी हैसियत क्या है, तो इस पर सवाल किए जा रहे थे। तो ये सवाल भी आज सेटल डाउन हो गया है। जो 17 नवंबर को फुल कोर्ट जजेस का जो इजलास हुआ था, जिसकी सदारत अमीनुद्दीन खान साहब ने की थी, उसके कुछ बड़े फैसले मंजर आम पे आए हैं, बल्कि तमाम फैसले मंजर आम पे आए हैं। एक तो इसमें
जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना वफाकी आईनी अदालत ने जो सुप्रीम कोर्ट के नए जो अप्रूव 2025 के जो रूल्स हैं उनको अडॉप्ट कर लिया है। इस पर भी सवाल उठाया जा रहा है कि आईनी अदालत जो कि सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अदालत है, एक बड़ा फोरम है, उससे मतलब एपलेट दर्जे पे है, तो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स जो आईनी अदालत ने क्यों अडॉप्ट कर लिया? तो उसकी नाज़रीन वजह यह है कि जब तक आईनी अदालत के अपने रूल्स नहीं बन जाते तब तक जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने अपना आईनी अदालत ने फॉर द टाइम बीइंग सुप्रीम कोर्ट के जो साल 2025 के रूल्स हैं उनको अडॉप्ट करके आईनी अदालत का जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर है उसको आगे बढ़ाने का, उसको चलाने का फैसला किया है। तो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स जो है वो मुस्तकिल तौर पे अडॉप्ट नहीं किए गए अनटिल अनलेस, जब तक आईनी अदालत के रूल्स नहीं बनेंगे तब तक इन्हीं रूल्स के साथ जो है वो काम चलाया जाएगा। और ये बात कोई मतलब कोई अचंभे की बात नहीं है, कोई अचंभे का फैसला नहीं है। इससे पहले भी जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनी थी तो हाई कोर्ट बनने पे उनके रूल्स भी नहीं थे, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने कयाम के बाद लाहौर हाई कोर्ट के जो रूल्स थे उनको अडॉप्ट कर लिया था। तो यहाँ पर भी वही माजी का जो तरीकाकार है कि जब तक अपने रूल्स नहीं बन जाते, जो पाकिस्तान की बड़ी अदालत रही है आईनी अदालत के बनने से पहले, उनके रूल्स को अडॉप्ट कर लिया गया है। दूसरा फैसला नाज़रीन ये किया गया है कि जो केसेस होंगे आईनी अदालत में वो कम से कम 2 रुकनी बेंच के सामने लगेंगे, सिंगल बेंच नहीं होंगे। और जो अपीलें आएंगी डिवीजन बेंच के फैसलों के खिलाफ, और ये डिवीजन बेंच हाई कोर्ट्स की बात हो रही है, हाई कोर्ट्स के 2 रुकनी बेंच का जो फैसला आईनी अदालत में आएगा उस पर कम से कम 3 रुकनी बेंच जो है वो समाअत कर पाएगा। और तीसरा फैसला ये किया गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के वकला हैं उन्हें वफाकी आईनी अदालत में आर्गूमेंट्स करने की इजाज़त होगी। यानी वो वकील जो सुप्रीम कोर्ट की वकालत के लिए क्वालिफाई करता है वो वफाकी आईनी अदालत में भी आर्गू कर सकता है, दलाइल दे सकता है, अपना केस जो है प्रेजेंट कर सकता है। तो ये 3 बड़े फैसले जो कि 17 नवंबर को ले लिए गए थे आज मंजर आम पे आए हैं। और ये फुल कोर्ट जजेस का इजलास था, इस इजलास का जो नोटिफिकेशन है वो अटॉर्नी जनरल ऑफिस भिजवाया गया है, वो एडवोकेट जनरल ऑफिस में भिजवाए गए हैं। 5 जो एडवोकेट जनरल हैं इस्लामाबाद के हैं, सूबों के हैं, लॉ एंड जस्टिस कमीशन में ये नोटिफिकेशन भिजवाया गया है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को भी ये नोटिफिकेशन भिजवा दिया गया है कि जो आईनी अदालत की प्रैक्टिस और जो प्रोसीजर होगा वो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स के मुताबिक चलेगा। वकला कैसे पेश होंगे और मुकदमात की समाअत के लिए कितने बेंचेस बनेंगे, ये सारी डिटेल बता दी गई है। लेकिन इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे एक और भी जो है आज बहस चल रही है, डिस्कशन हो रही है, और मंदोखेल साहब को बहुत सराहा जा रहा है। और जस्टिस मंदोखेल साहब को वो सराह रहे हैं जो कुछ अरसा पहले जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब को आड़े हाथों ले रहे थे, उन पे तनकीद कर रहे थे, यानी उन्हें हुकूमती जज कह रहे थे। और ये मैं बड़े मुनासिब अल्फाज में बता रहा हूँ, वरना तो सोशल मीडिया पे टाउट कहने वाले भी बहुत है। जो जज आपको अच्छा ना लगे, उसका फैसला अच्छा ना लगे, उसको टाउट कह दिया जाता है। लेकिन आज नाजरीन जो गुज़िश्ता वीडियो लॉग में भी हमने बात की कि मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक जो मंदोखेल साहब का फैसला है उसमें उन्होंने इस बात का इंकिशाफ किया है कि मंदोखेल साहब ने प्रपोज किया था कि ये जो केस है मखसूस नशिस्तों का, ये उसी जजेस को, उसी बेंच को सुनना चाहिए जिसने 12 जुलाई का फैसला दिया था। लेकिन मंदोखेल साहब ने लिखा कि मेरे इस प्रपोजल के साथ साथी जजेस ने इत्तफाक नहीं किया। अब इसको सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है कि मंदोखेल साहब ने बड़ा इंकिशाफ कर दिया। मंदोखेल साहब ने कहा था कि पुराने वाला बेंच इस केस को सुने, लेकिन साथी जजेस ने अक्सरियत में होते हुए उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। ये इंकिशाफ तो आपको नजर आ गया, ये इंकिशाफ तो मंदोखेल साहब को आपको नजर आ गया। लेकिन मंदोखेल साहब ने जो दूसरा इंकिशाफ किया है उसको भी जरा पढ़ लें, उस पर भी सोशल मीडिया पे डिस्कस कर लें। उसमें अतर मिनल्ला साहब की, उसमें मुनीब अख्तर साहब की, उसमें खास तौर पे मंसूर शाह साहब की बात की गई है कि ये आईनी बेंच में मखसूस नशिस्तों का केस आया कैसे। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर के इनकार की वजह से कि नजरसानी की दरख्वास्त हम समर वेकेशन में नहीं सुनेंगे। तो मंदोखेल साहब तो दरअसल उसमें ये कह रहे हैं कि अगर ये दोनों जजेस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का जो 18 जुलाई को इजलास हुआ था उसमें नजरसानी की दरख्वास्तों को सुनने का फैसला कर लेते, छुट्टियां अवेल करने का फैसला ना करते कि छुट्टियों पे जाएंगे तब तक ये केस नहीं सुन सकते, तो फिर हालात कुछ और होते, फिर वही बेंच ये केस सुन रहा होता। तो पूरी बात लिखी जाए और पूरी बात पे डिस्कशन की जाए।
اگر یہاں پہ مندوخیل صاحب نے پرپوزل دیا تھا تو وہاں پہ قاضی فیصل صاحب نے بھی پرپوزل دیا تھا کہ قانون یہ کہتا ہے کہ 15 دن کے اندر ہم نے اس نظر ثانی کو سننا ہے، تو چھٹیوں پہ چلے جائیے گا، بعد میں ہم پہلے نظر ثانی سن لیتے ہیں۔ تو قاضی فیصل کے اس پرپوزل کے ساتھ اگر منصور علی شاہ صاحب، منیب اختر صاحب ایگری کر جاتے تو وہ جو ججز 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے سپریم کورٹ میں موجود تھے وہی ججز اس نظر ثانی کی درخواستوں پہ سماعت کرتے۔ آج جتنا مرضی پراپوگنڈا کر لیں، جو مرضی کہہ لیں کہ مال غنیمت میں مخصوص نشستیں دیگر سیاسی جماعتوں کو دے دی گئی ہیں، لیکن یہ سوال بھی تو پیدا ہوتا ہے کہ یہ مال غنیمت والا جو آپ بات کرتے ہیں، یہ آئینی بینچ میں کیس آیا کیسے؟ کس نے سننے سے انکار کیا تھا؟ وہ حالات بھی تو بتائیں نا۔ لیکن وہ بات نہیں کرتے، کیونکہ وہ آپ کے نیریٹو کو یا جو آپ کے تھاٹس ہیں، جو آپ کے خیالات ہیں، اس کے ساتھ میچ نہیں کرتے، تو آپ بات نہیں کر رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، حکومت نے جسٹس اطہر من اللہ صاحب سے متعلق جو ایک دعویٰ کیا تھا، وہ دعویٰ ناظرین درست قرار پایا ہے، یا وہ دعویٰ آپ یوں کہہ لیں کہ مبینہ طور پہ درست نکلا ہے۔ اب جسٹس اطہر من اللہ صاحب اور جب منصور شاہ صاحب نے استعفیٰ دیا تو رانا ثناء صاحب نے کہا کہ یہ سیاسی جج تھے، یا یہ ججز کا روب پہن کے جو ہے وہ سیاست کر رہے تھے، اور یہ سیاسی حکومت کے لیے خطرہ تھے۔ اس قسم کا بیان رانا ثناء صاحب نے دیا۔ اب آپ دیکھیں کہ جو دونوں جج صاحبان کا استعفیٰ سامنے آیا ہے، منصور شاہ صاحب کا، اطہر من اللہ صاحب کا، جمعے کے دن دونوں جج صاحبان نے استعفیٰ دیا۔ اب جمعے سے آج ہم بیٹھے ہیں بدھ کے روز، اور منگل کے دن کیا ہوتا ہے کہ جو تحریک تحفظ پاکستان کے جو ایک سیاسی رہنما ہیں سجاد ترین صاحب، ان کے ساتھ اطہر من اللہ صاحب ملاقات کرتے ہیں۔ نہ صرف ملاقات کرتے ہیں، اس ملاقات کی جو تصاویر ہیں وہ بھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہیں۔ تو یہی تو حکومت کہہ رہی تھی کہ یہ اپوزیشن کے ساتھ مل کے حکومت کا خاتمہ کرنا چاہتے تھے۔ یہ نومبر میں حکومت کے لیے جو ہے کیس لگا کے حکومت کو چلتا کرنا چاہتے تھے۔ اب یہ جب سے تصویر منظر عام پہ آئی ہے، حکومت کا دعویٰ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی آج لوگ بات کر رہے تھے، اور خاص طور پہ سپریم کورٹ کی راہداریوں میں بات کر رہے تھے کہ رانا ثناء کے بعد تو پھر درست نکلی کہ یہ سیاسی جج تھے۔ صرف 5 دن ہی نہیں گزرے تھے کہ اطہر من اللہ صاحب نے وہ اپوزیشن الائنس، وہ اپوزیشن کی مطلب جو ایک الائنس بنا ہے جو حکومت کے خلاف تحریک چلانا چاہتی ہے، اس کے ساتھ انہوں نے ملاقات کر کے کیا پیغام دیا ہے، حکومت کی بات کو، حکومت کے دعوے کو درست ثابت کر دیا ہے۔ بلکہ سوال اٹھانے والے، سوال کرنے والے تو یہ بھی کر رہے تھے، یہ بھی کہہ رہے تھے کہ دیکھنا ہی ہوگا کہ اب جو اطہر من اللہ صاحب ہیں وہ کب تک یا کتنے عرصے کے بعد کسی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کرتے ہیں۔ تو یہ سوالات بھی اٹھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، متنازع ٹویٹس پہ جو علی ہادی چٹھا اور ایمان زین مزاری کے خلاف جو مقدمہ درج کیا گیا تھا اور جو ٹرائل کا آغاز ہوا تھا، آج اس کیس میں ایمان مزاری صاحبہ پیش نہیں ہوئی، ان کے ہسبینڈ پیش ہوئے، اور ان کی طرف سے کہا گیا کہ ایمان مزاری جو ہیں وہ علیل ہیں، اور عدالت نے کہا کہ ہم اس کیس کو پروسیڈ کریں گے۔ تو علی ہادی چٹھا صاحب نے کہا کہ جو ان کی اہلیہ ہیں ایمان مزاری، ان کی عدم موجودگی میں جو گواہان ہیں ان کا بیان قلم بند نہیں ہو سکتا، لیکن عدالت نے ان کی درخواست کو مسترد کر دیا، اور جو گواہان تھے متنازع ٹویٹس کرنے پر اس کیس کو سپورٹ کرنے والے، ان گواہان کا بیان قلم بند کیا گیا۔ 4 گواہوں کے بیان قلم بند کیے گئے، اور عدالت نے جج افضل منجوکا صاحب، جنہیں اب لوگ کہتے ہیں جی ٹاؤٹ جج ہیں، یہ وہی جج ہیں جنہوں نے عدت نکاح کیس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے حق میں فیصلہ دیا تھا۔ افضل منجوکا صاحب وہی جج ہیں جنہوں نے یوٹیوبرز پر جب پابندی لگانے کے حوالے سے عدالتی آرڈر حکومت نے FIA نے حاصل کیا تھا، اس آرڈر کو بھی افضل منجوکا صاحب نے سیٹسفائیڈ کیا تھا۔ یوٹیوبر جن کے چینل بند ہونے جا رہے تھے ان کو ریلیف افضل منجوکا صاحب نے دیا تھا۔ آج انہی جن صاحب کو، جن کی جے جے کار کی جا رہی تھی، جن کے بلے بلے کی جا رہی تھی، ان کو ٹاؤٹ جج کہا جا رہا ہے۔ تو یہ تو ہمارے ہاں مطلب عالم ہو چکا ہے کہ پسند کا فیصلہ نہ آئے تو جج کو ٹاؤٹ کہہ دیا جاتا ہے۔ تو افضل منجوکا صاحب نے گواہان کے بیانات قلم بند کرنے کے بعد، ایمان مزاری صاحبہ ان کے وکیل پیش نہیں ہو رہے، خود پیش نہیں ہو رہے، تو انہوں نے لکھ دیا ہے کہ اس کیس میں ایمان مزاری کا اسٹیٹ کونسل جو ہے وہ مقرر کیا جائے، تعینات کیا جائے۔ اس سے پہلے علی ہادی چٹھا کا بھی جو ہے وہ عدالت نے اسٹیٹ کونسل ایڈوکیٹ کفایت اللہ صاحب کو جو ہے وہ آرڈر کر کے تعینات کروایا تھا، اور آئندہ تاریخ پہ عدالت نے وکلا کو جرا کے لیے بلا لیا ہے۔
اس کے علاوہ ناظرین، علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ، عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ اڈیالہ جیل میں رات کا جو سلوک ہوا، ان کی طرف سے جو دھرنا دیا گیا تھا، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ ماضی میں اگر ہم مذمت کرتے رہے اس طرح کے اقدامات کی، بدسلوکی کی، تو یہاں پر بھی ڈیفینیٹلی ہم مذمت کریں گے۔ اور آج اس سلسلے میں بہنوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے بنی گالہ میں، اور بہنوں کی طرف سے بدسلوکی کی مذمت کی گئی، اور ساتھ میں علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ عمران خان صاحب کو بڑی آفرز کی گئی ہیں بیرون ملک جانے کے لیے، لیکن جتنے بھی ہتھ کنڈے ہمارے خلاف اٹھائے جا رہے ہیں، ان ہتھ کنڈوں سے علیمہ خان صاحب نے کہا کہ ہم ڈرنے والے نہیں، ہم تو پرامن احتجاج کر رہے تھے اور اپنے بھائی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ویسے ناظرین، پرامن احتجاج جب آپ نے دھرنا دے لیا، ملاقات ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کی بہنوں کی، پارٹی کے لوگوں کی، جیسا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر ہے اس کے مطابق ہونی چاہیے، کوئی رکاوٹ نہیں آنی چاہیے، لیکن آپ آئین میں جو بات لکھی گئی ہے، آپ راستے بند نہیں کر سکتے۔ اور اسلام آباد اپنا پولیس جو تھی، جو ان کے ساتھ بدسلوکی کر رہی تھی، اب اے ٹی سی عدالت راولپنڈی میں آتی ہے۔ اے ٹی سی عدالت راولپنڈی کے جو جج ہیں، وہ ہر دوسرے دن علیمہ خان صاحبہ کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کرتے ہیں، تو یہاں پر پولیس والے بدسلوکی کرنے تو لگ گئے، گرفتار کر لیا، حراست میں لے لیا، جا کے چکری پہ چھوڑ کے آئے۔ بھئی عدالت کا آرڈر ہے، آپ ان کو گرفتار کر لیں، آپ ان کو گرفتار کر لیں، آپ اس قسم کے ہتھ کنڈے کیوں آزماتے ہیں؟ اب یہ جو رہائی کے لیے اس قسم کے دھرنے دیے جاتے ہیں بہنوں کی طرف سے، پارٹی کی طرف سے، تو آج عمران خان صاحب کی رہائی سے متعلق یورپی یونین کے جو سفیر ہیں پاکستان میں، ان کی طرف سے بڑا اہم سٹیٹمنٹ آیا ہے، جس میں یورپی یونین کے پاکستان میں سفیر کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو جو 27ویں آئینی ترمیم ہے، یہ پاکستان کا انٹرنل میٹر ہے، پاکستان کی پارلیمنٹ کا میٹر ہے، داخلی میٹر ہے، لیکن ساتھ میں انہوں نے کہا کہ جو عمران خان کی رہائی ہے، یہ پیورلی کورٹ ایشو ہے، یہ عدالتی معاملہ ہے۔ عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے وہ عدالتوں سے ہونی ہے۔ تو یہ جو بیان ہے یورپی یونین کے سفیر کا، اس نے بھی الگ سے اپنا تہلکہ مچا رکھا ہے اس بڑی خبر نے۔ اس کے علاوہ ناظرین، ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ ایک تو آزاد کشمیر کے جو نئے وزیر اعظم منتخب ہوئے ہیں فیصل راٹھور صاحب، ان کی 18 رکنی کابینہ نے آج اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا ہے۔ 18 لوگ جو ہے وہ کابینہ میں نئے وزیر اعظم نے شامل کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین سابق ڈی سی آر ڈپٹی کمشنر ریونیو سیالکوٹ اقبال سنگھیڑا صاحب، جو کہ 13 نومبر کو پولیس کی حراست سے فرار ہو گئے تھے، ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن ذمہ داری میں غفلت برتنے پہ 4 پولیس اہلکار جن کو برخاست کیا گیا تھا، ان کا جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا گیا ہے۔ ان پولیس اہلکاروں کے جو موبائل ڈیٹا ہے اس کو حاصل کر لیا گیا ہے، اور ساتھ میں NHO کو لیٹر لکھ دیا گیا ہے کہ جو گاڑی اقبال سنگھیڑا کو لے کے چکری ریسٹ ایریا سے نکلی تھی، یہ کس ٹول پلازا سے باہر نکلے ہیں، اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ NHA سے جو ہے وہ مانگ لی گئی ہے۔ تو یہ تھا ناظرین ہمارا ویڈیو لاگ۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔